29 नवंबर को आवारान में लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसियों ने एक गांव पर छापा मारा। वहाँ पर 4 खवातीन को अबडक्ट किया गया और आप लोगों की याद दिलाने के लिए उनमें से एक खातून वो है जो आज से 4 महीने पहले जिसको उठाया गया था और जिसकी निशानदेही मैंने इस ऐवान में की थी और उसके 2 दिन बाद उसकी रिहाई हुई। लेवीज के हवाले उनको किया जाता है 30 नवंबर को। अब आप खुद सोचें, आवारान जैसे इलाके में लेडीज कांस्टेबल का होना जो है ना एक अनहोनी सी बात है। कोयटे खुजार जैसे इलाके में लेवीज कांस्टेबल नहीं है और खुजार से जो है कोयटे से लेवीज कांस्टेबल लाए गए, उनकी कस्टडी में उनको दिया गया और उसके बाद जो है उनको शिफ्ट कर दिया गया खुजार। 3 दिन तक जो है उनको अकूबत खानों में रखा गया, उन पर टॉर्चर किया गया, खवातीन पर टॉर्चर किया गया और 2 दिन पहले जो उनको जुडिशल कस्टडी में दिया गया। जनाब स्पीकर साहब, अब खवातीन का अगवा, उनकी बेहुरमती, ये एक नहायत ही न कि सिर्फ अफसोसनाक बल्कि एक शर्मनाक अमल है। हमें यह समझ में नहीं आ रहा कि बलूचिस्तान को चला कौन रहा है। आया वहां की सूबाई हुकूमत उसको चला रही है, मरकजी हुकूमत चला रही है, या कोई और नादीदा कुव्वतें उसको चला रही है? ये आज की बात मैं नहीं कर रहा हूं, ये कई अरसे से चला आ रहा है। पिछले अदवारों में जब हमारे अकाबिरीन को गिरफ्तार किया जाता था, आप लोग खामोश थे। आज आपकी क़यादत को गिरफ्तार किया जा रहा है, लेकिन हम खामोश नहीं। हमारे बच्चों को अगवा किया जा रहा था, आप लोग खामोश थे। आज आप लोगों के बच्चों को अगवा किया जा रहा है। कल और आज हमारी माओ बहनों को अगवा किया जा रहा है। कल ये सिलसिला आपके लिए भी आ सकता है, आपके भी घरों में माएँ बहनें हैं, कल उनको भी अगवा किया जाएगा, तो फिर आप लोगों के लिए कौन आवाज उठाएगा? और ये सिलसिला कब से शुरू है? ना कि सिर्फ ये मसला जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, वो शख्स जो अपने दौर इक़्तिदार में था, आज बीमार है, उसकी बीमारी की वजह से मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन ये तो कहने पे मैं हक बजानिब हूँगा कि उसके दौर में जो बलूचिस्तान एक पुरअमन सूबा था, उसको आतिश फिशा में तब्दील कर दिया गया। बेगुनाह लोगों को कत्ल किया गया, बेगुनाह लोगों को जो है पाबंद सलासल किया गया। उसके दौर हुकूमत में ये पूरी हमारी दुनिया की तारीख में वो मिसालें नहीं मिलेंगी, ना कि इस्लामी तारीख में, कि किसी के ताबूत में, किसी के कफन पे जो है ना उस पर जो ताले लगा दिए जाए। हमारे बुजुर्गों के कफन पर ताले तक लगाए गए और आज मौजूदा हुकूमत जो है उसके केसेस पर जो है ताले लगाने की कोशिश कर रही है। आज वो डिक्टेटर हमारे साथ जो कुछ उसने किया, वो शायद वो कुछ अहमियत, उसकी हैसियत नहीं, लेकिन क्या आज मुल्क जिस तबाही की उस हद तक पहुंचा हुआ है, जहां पर उस मुल्क के आइन को पामाल किया गया, क्या इस ऐवान में बैठे हुए जो हम पहले दिन आते हैं उस आइन की वफादारी की और उसकी पासदारी की कसम खाते हैं, क्या उस आइन की कुछ अहमियत नहीं? चाहे वो हुकूमती अराकीन हो, चाहे वो अपोजिशन के अराकीन हो, उसने इस मुल्क के आइन की पामाली की, लेकिन फिर भी हम उसको प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। किसके लिए मैसेज दे रहे हैं? क्या इससे बलूचिस्तान की आप पसमानदगी को ख़त्म करेंगे?
کیا اس سے بلوچستان میں احساس محرومی کو ختم کیا جائے گا؟ کیا اس سے بلوچستان میں جو ترقی کی جو شاہراہیں تعمیر کی جائیں گی؟ نہیں جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، اس سے نفرتیں بڑھے گی۔ پہلے بھی بلوچستان میں نفرتیں اس حد تک بڑھ چکی ہیں کہ اس کی کوئی انتہا نہیں۔ اس طرح کی حرکتوں سے، خواتین کی بے حرمتی کرنے سے، خواتین کو اور پابند سلاسل کرنے سے، ان پر جھوٹے مقدمات درج کرنے سے، اور عجیب سی بات ہے، آپ ان تصویروں کو دیکھیں جو انہوں نے میڈیا کے سامنے پیش کی ہیں، ایک عام کرمنل کی شکلوں کو جو ہے چادریں باندھ کر ان کو چھپایا جاتا ہے، لیکن ہماری ماؤں بہنوں کی جو ہے تصویریں سوشل میڈیا اور آپ کے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا میں جو شائع کی جاتی ہیں، وہ شخص جو ملک کا آئین توڑتا ہے، یہاں سے اس کو گارڈ آف آنر کے تحت جو آپ ان کو روانہ کر دیتے ہیں، لیکن کوئی خاتون کسی جھوٹے مقدمے میں پکڑی جاتی ہے، ان کے پیروں میں چپلیں تک نہیں ہیں، لیکن ان کے سامنے جو ہے لاکھوں روپے کے جو ہے ہتھیار دکھا کر اور وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ بلوچ جو ہیں بزرگ بھی دہشت گرد ہیں، بلوچ کے نوجوان بھی دہشت گرد ہیں، اب بلوچوں کی جو خواتینوں کو بھی دہشت گردی کے جو ٹھپے لگائے دیا رہے ہیں۔ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں ہم؟ کیا بلوچستان کو آپ اس طرح اپنے ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں؟ نہ ہی پچھلی حکومتوں نے بلوچستان کو واضح کہنا کو ساتھ لینے کی کوشش کی ہے، اور نہ ہی موجودہ حکومت اپنے ساتھ لینا چلتی ہے۔ اور تو اور جناب اسپیکر صاحب، کمیٹیاں بنائی گئی۔ میں نے بجٹ سیشن میں یہ کہا تھا کہ جی بلوچستان کا مسئلہ ایک جینیون اور پولیٹیکل مسئلہ ہے، اس کو حل کرنے کے لیے سیاسی نمائندین کی اور سیاسی پارٹیوں کی ایک کمیٹی بنائی دی جائے۔ جون میں وہ کمیٹی بنی، لیکن اس کمیٹی کی ابھی تک نامینیشن تک نہیں ہوئی۔ کون ہے اس کمیٹی میں کہ وہ جا کے بلوچستان کے دور دراز علاقوں کا دورہ کرے، فیکٹ فائنڈنگ معلوم کرے کہ کیا مسئلے ہیں، اس میں قصوروار وہاں کے بلوچ ہیں، وہاں پر بسنے والے لوگ ہیں، وہاں پہ کچھ ادارے ہیں، حکومتیں کون ہیں، لیکن کیونکہ بلوچستان کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، وہ ایک کالونی ہے آپ لوگوں کی، وہ آپ نے اس کو ایک کالونی کے طور پر اس کو استعمال کیا۔ جب ان کے ووٹوں کی ضرورت ہوتی ہے تو اختر مینگل بھی سامنے ہیں، شازن بگٹی کو بھی آپ لاتے ہیں اور سب کو لاتے ہیں، جب ان کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو بلوچستان جو ہے پھر اس کو جو ایک ٹیشو پیپر کی طرح جو ہے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جاتا ہے۔ ساحل روزگار تو ہم نہیں دے سکتے، ساحل پر جو ہے نا ماہی گیروں کا جو مسئلہ ہے، کراچی سے مختلف علاقوں سے ٹرولنگ آتے ہیں غیر قانونی طور پر، جو وہاں پہ ٹرولنگ کی جاتی ہے۔ یونیورسٹی بلوچستان یونیورسٹی کا اسکینڈل تو آپ لوگوں کے سامنے ہے، کیمرے نصب کیے گئے تھے، لیکن آج دن تک اس ایوان میں کسی نے اس بات پر جو ہے لب کشائی نہیں کی گئی۔